नमस्कार दोस्तों, मैं शिवानी। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज का जो हमारा वीडियो है, वीडियो हिंदुस्तान तक से। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो और मिलते हैं वीडियो की एंड में। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से वही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दे तो और भी अच्छा है, जिससे हमारे आने वाली जो वीडियो होगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँचेगी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। एक चीज सामने आई है कि टर्की के जो प्रेसिडेंट हैं रजब तैयब एर्दोगान, वो हमेशा कश्मीर का जिक्र यूनाइटेड नेशंस में किया करते थे जनरल असेंबली में। इस दफा उन्होंने नहीं किया। नहीं किया। क्या वजह है? बाकी ममालिक भी जो हैं वो अब जिक्र नहीं करते पर्टिकुलर, लेकिन आज टर्की ब्रिक्स का मेंबर बनना चाहता है, जिसका इंडिया एक इम्पोर्टेंट प्लेयर है। सो टर्की को इस चीज का पता है कि अगर हमने कश्मीर का जिक्र किया या तो हमारे लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। वैसे तो पहले काफ़ी ऐसे कंट्रीज़ थे जिनको पाकिस्तान ये कहता था कि हमारे साथ मिलकर मुस्लिम उम्मा के तौर पर कश्मीर का मुद्दा उठाया जाए। अब तमाम कंट्रीज़ पीछे हट गए हैं। आपको बेशतर कंट्रीज़ ऐसे मिलेंगे कि जो इसके ऊपर बात नहीं करते, यानी वो यूएई, सऊदी अरेबिया या मुस्लिम उम्मा का जो हम बात किया करते थे, तो वो उम्मा तो पता नहीं कहाँ वहाँ चली गई। ठीक है, और बार बार ना इंडिया को बीच में लाते हैं कि इंडिया जो है ना उसकी वजह से हमारे साथ मसले हो रहे हैं। असल में ये मसले हमारे अपने वजह से हो रहे हैं और हमारी अपनी कोताहियाँ, अपनी गलतियाँ। हम दुनिया के बहुत तरीन पासपोर्ट्स में शामिल हो चुके हैं। लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और जाओ आईएमएफ से पहले $1 अरब डॉलर की भीख तो ले लो। किन लोगों को बेवकूफ बना रहे हो? क्यों ये जुल्म कर रहे हो? तुम कैसे कर सकते हो? पूरी दुनिया कहते नहीं ग्लोबल विलेज, ग्लोबल स्ट्रीट वगैरह, तो हम तो इस ग्लोबल विलेज के कम ही हैं। द क्वेश्चन हियर इज कि उनको इस चीज का एहसास है, उनको इस चीज का एहसास है और उनको इस चीज का पता है कि अब पाकिस्तान के साथ कश्मीर के इशू के ऊपर कोई नहीं खड़ा हुआ। आप कंसिस्टेंट जाके स्पीचेस निकाल लें इसकी तैयब एर्दोगान की कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से। वो कहते हैं कि साउथ एशिया में स्टेबिलिटी तब आ सकती है जब कश्मीर का मसला हल किया जाएगा। इसका मतलब ये है कि इवन द टर्क्स आर नॉट ऑन पाकिस्तान साइड में, कि दे नीड इंडिया टू बी इन ब्रिक्स। इंडिया ब्रिक्स में जाने के लिए इंडिया की जरूरत है, पाकिस्तान की तो नहीं जरूरत। कहां पे उनको पाकिस्तान की जरूरत है? सो दे हैव बीन हेल्पिंग हैंड टू फॉर पाकिस्तान। वो पाकिस्तान के लिए एक हेल्पिंग हैंड है। पाकिस्तान उनकी कोई मदद नहीं कर रहा। पाकिस्तान तो उनको इस्तेमाल कर रहा है मुसलमान होने की वजह से। तो वो उन्होंने इस चीज को देख लिया, उन्होंने कहा यार ये तो कोई बात ना हुई कि अगर हमने इनकी हमेशा मदद करनी है। मैं भी देख रहा था पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो हैं वो कह रहे थे मेरी बड़ी जबरदस्त मुलाकात हुई है रजब तैयब एर्दोगान से, हमने फलस्तीन का जिक्र किया, हमने गजा का जिक्र किया। उन्होंने ये नहीं कहा कि उन्होंने कश्मीर का भी जिक्र किया। जो स्पीच तैयब एर्दोगान ने यूनाइटेड नेशंस में की है उसमें कश्मीर का जिक्र कोई नहीं किया और ना ही उन्होंने किसी और चीज का पाकिस्तान के वाले से जिक्र किया। इसी को कहते हैं डिप्लोमेटिक आइसोलेशन। आपको पता है कि इस वक्त इंडिया जो है इट इज बीइंग कंसिडर्ड। अभी एक लोई इंस्टीट्यूट है अमेरिका के अंदर, उसने बेसिकली जो पावर है उसको रैंक किया है, ठीक है जी, कि एशिया के अंदर विच कंट्री हैज व्हाट पावर, ठीक है जी। और 2024 की जो एशिया पावर इंडेक्स है जिसे कहते हैं ना, जो इंडिया को दे हैव पुट एट नंबर 3, ठीक है जी। ये जो एशिया पावर इंडेक्स है, इंडिया 3rd है ओवरऑल पावर में, ठीक है। अमेरिका और चीन इससे आगे हैं, ये एशिया के अंदर देखा जाए, ठीक है जी। इसका मतलब यह है कि इंडिया का इन्फ्लुएंस बढ़ा है। एक अदारा है उसको बोलते हैं प्यू रिसर्च सेंटर, उसने कहा है तकरीबन 68% इंडियंस ये समझते हैं कि उनकी जो पावर है वो इंक्रीज हुई है, ठीक है जी। अब क्वेश्चन ये है कि ये एक बड़ी तादाद है, देखें कि इसका मतलब ये है कि देयर इज ए पॉजिटिव व्यू ऑफ इंडिया विद इन द कंट्री। इंडिया के अंदर से व्यू जो जा रहा है वो बड़ा इंपॉर्टेंट व्यू है। और आप देखेंगे कि कोई और मुल्क भी नहीं बोल रहा, यूएई नहीं बोल रहा, सऊदी अरब नहीं बोल रहा, अभी कतर के लोगों ने स्पीचेस की, कुछ भी नहीं किया, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल व्हेन इट कम्स टू द इंडिया के इन्फ्लुएंस की बात होती है, जो चेंजेस आई हैं, अब देखिए अगर इंडिया के इन्फ्लुएंस आपने देखना हो तो कुछ ऐसी पैरामीटर्स हैं जहां पे आप देखते हैं, आप डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस देखते हैं, आप कंट्री की रेजिलियंस देखते हैं, फ्यूचर रिसोर्सेज कितने हैं उनके पास,
جس سے پتہ چلتا ہے کہ بھیا وہ انرجی میں، ہیومن ریسورس میں، ٹیکنالوجی میں کہاں پہ کھڑے ہوں گے. پھر انڈیا کی جو ملٹری کیپیبلٹی ہے، انڈیا کا کلچرل انفلوئنس جو ہے، انڈیا کی اکنامک کیپیبلٹی، ڈیفنس کے نیٹ ورکس کیسے ہیں، اکنامک ریلیشن شپ دنیا میں کس طرح کے ہیں، یہ سارے فیکٹرز بتاتے ہیں کہ انڈیا کا انفلوئنس کتنا ہے. ٹھیک ہے. کئی لوگ کہتے ہیں کہ جی انڈیا کی پاپولیشن جو ہے وہ اس کا ہے، لیکن پاپولیشن از اندر پوائنٹ آف ویو. پاپولیشن بھی اس کی بھی ایک امپورٹنٹ جو ہے نا وہ ایک ہے کہ ٹھیک ہے دنیا دیکھ رہی ہے ان کی طرف، بٹ دا کوسچن از کہ اٹس ناٹ آل دا، صرف وہ پاپولیشن ہی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کو دیکھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سو انڈیا کا اوور آل جو انفلوئنس ہے وہ بڑا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ طیب اردگان پیچھے ہٹ گیا. طیب اردگان نے کیا، منو کی لوڑ ہے، آپ جا کے پڑھیں طیب اردگان کی اسپیچز، آپ جا کے دیکھیں کہ جس طرح وہ بولتے ہیں. آج دیکھیں کشمیر کے اندر اگر الیکشنز ہو رہے ہیں تو ساری کی ساری ڈپلومیٹک کمیونٹی کشمیر میں پہنچی ہوئی ہے. سارے کے سارے جو فورن ڈپلومیٹس ہیں وہ کشمیر جا سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، پاکستان کے اندر کوئی بھی خیبر پختونخوا کے اندر نہیں جا سکتا. ابھی تھوڑے دن پہلے 11 ڈپلومیٹس گئے تھے تو وہ ایک دھماکہ ہو گیا وہاں پہ. لیکن انڈیا ہیز سچ اے کانفیڈنس آن اٹس سیکورٹی، ان کے پاس ایسا ان کا کانفیڈنس ہے، سیکورٹی موجود ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم لے کے جا سکتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے امپورٹنٹ کنٹریز کے پلیئر جو ہیں لوگ کشمیر میں الیکشنز دیکھنے جا رہے ہیں، جو اسمبلی الیکشنز ہو رہے ہیں، امریکہ وہاں پہ جا رہا ہے، ساؤتھ کوریا جا رہا ہے، اس کے بعد ناروے کے لوگ ڈپلومیٹس جا رہے ہیں، یہ اور بہت سارے ممالک ہیں، اسپین کے جا رہے ہیں، ساؤتھ افریقہ کے جا رہے ہیں، ساؤتھ کوریا کے جا رہے ہیں. یہ سارے کے سارے ممالک وہاں پہ جا رہے ہیں، اس لیے جا رہے ہیں بیکاز دے انڈرسٹینڈ دس کہ ہمیں صحیح طریقے سے لے کے جائے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ شاید پاکستان کی جو پاور ہے وہ اتنی کم ہوتی جا رہی ہے کہ ٹرکی جیسا ملک، یعنی کہ وہ ملک جو پاکستان کو بڑا بڑی، ہم کہتے ہیں جی ساڈا بڑی، ساڈا یار ہے، ساڈا بڑا تعلق ہے، ساڈی بڑی جان پہچان ہے، اسی جڑا ہے نا بڑے بندے ہیں، ساڈا کبھی بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. لیکن ان دی ادر ورڈز جسے کہیں گے نا کہ مجھے تو بڑی حیرانگی ہو رہی ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم نے پروٹیسٹ کیوں نہیں کیا ٹرکی سے، کیوں نہیں کہا، وائی. اور دوسری بات یہ ہے، میں ابھی تھوڑا عرصہ پہلے ہی ٹرکی پاکستان کا ایک ڈائلاگ ہوا ہے فورن منسٹرز لیول پہ، مجھے کچھ اندر کی خبر پتہ چلی، اور وہ یہ تھی کہ پاکستان بڑی دیر کا انتظار کر رہا تھا کہ ٹرکی جو ہے اس کی لیڈرشپ آئے پاکستان، لیکن وہ آ ہی نہیں رہے تھے. خیر اینی ہو وہ آئے ہیں تو ان کا ایک پاکستان کے ساتھ ڈائلاگ ہوتا ہے ایک بڑا کمپریہنسو، جس میں میرا خیال ہے اور طیب اردگان نے بھی آنا ہے، لیکن وہ بھی نہیں آ رہے، طیب اردگان بھی نہیں آئے. یہ وجہ ہے کہ آئی تھنک سم ہاؤ دے ہیو کیلکولیٹڈ پاکستان's پوزیشن، انہوں نے پاکستان کی پوزیشن کو کیلکولیٹ کیا، انہوں نے اس چیز کو محسوس کیا کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہماری پوزیشن کتنی ہے، ہماری اکانومی کیا ہے، ہم ریلیشنز میں کہاں کھڑے ہیں آج. ٹھیک ہے جی. آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان نے 2019 میں بڑا شور ڈالا تو کچھ ملکوں نے جا کے ذکر کیا کشمیر کا وہاں پہ، جس میں ٹرکی سر فہرست تھا. آج مجھے یہ بتائیں کہ جو ٹرکی سر فہرست ہے، آج ٹرکی ذکر ہی نہیں کر رہا، آج ٹرکی کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایک وقت تھا کہ یہ تاثر دیا جاتا تھا کہ کشمیر از اے نیوکلیر فلیش پوائنٹ، ایک وقت ہے تاثر دیا جاتا تھا کہ کشمیر اگر نہ مسئلہ حل کیا تو آج دیکھیں ڈاکٹر جے شنکر جب بات کرتے ہیں تو وہ کیا بات کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ کیا بات کرتے ہیں؟ ڈاکٹر جے شنکر دنیا کو کہہ رہا ہے کہ بھائی جان اگر تم لوگوں نے ہمیں سیریس نہ لیا، اگر تم لوگوں نے ہمیں سیریس نہ لیا تو مسئلے خراب ہو سکتے ہیں. سو فرینڈ یہ تھی آج کی ویڈیو. ترکی ایک ایسا دیش جو ہر بار یو این میں بھارت خلاف ویرودھی بیان، کشمیر کو لے کر کے، کشمیر کو الگ ہونے کو لے کر کے بیان، یعنی کافی الٹی سیدھی باتیں کرتا تھا. لیکن پچھلی سال ترکی نے برکس کو جوائن کرنے کا اعلان کر دیا. تو اس بار جب یو این میں آیا ترکی تو اس نے بھارت ویرودھی کوئی بات نہیں کی، کشمیر کو لے کر بات ہی نہیں کی، جو کہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا ہے، کیونکہ ترکی برکس میں شامل ہونا چاہتا ہے اور اسے پتا ہے کہ اگر وہ بھارت ویرودھی جو ہے بیان دے گا
तो जो भारत है उसे ब्रिक्स में शामिल नहीं होने देगा, क्योंकि ब्रिक्स में भारत के पास वीटो है। यानी कि तुर्की ने हमास की बात की, तुर्की ने गाजा की बात की, तुर्की ने लेबनान की बात की, लेकिन हर बार की तरह यूएन में तुर्की ने भारत, पाकिस्तान, कश्मीर पीओके के लेकर कोई बात नहीं की। और एक पाकिस्तान का देखा जाए तो कश्मीर को लेकर एक सपोर्टर जो है वो खत्म हुआ। वाकई में पाकिस्तान के लिए बहुत झटका है, क्योंकि तुर्की को भारत की जरूरत पड़ेगी, नहीं तो ब्रिक्स में शामिल नहीं हो पाएगा। इसलिए तुर्की ने अपना रास्ता ही बदल लिया, मतलब नरम पड़ गया वो। बाकी आपकी क्या ओपिनियन है इस वीडियो पे, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है और जो कुछ कमियां रह जाती हैं वो भी पता चलती हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट रिएक्शन में किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।